अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, देसी उर्दू टीवी के साथ मैं हूँ किरण खान। आए नजर डालते हैं आज की ताज़ा तरीन खबरों की जानिब। अमरीकी सदर की जानिब से इफ्तार डिनर का एहतमाम, पाकिस्तानी सफीर की भी शिरकत। अल्लाह ताला ने रमज़ान में रोज़े का हुक्म दिया ताकि ये रहमत और मगफिरत के नुज़ूल का सबब बने। इमाम काबा। पार्लिमानी सेक्रेटरी चौधरी नईम इजाज के एजाज में पुरतकल्लुफ़ इफ्तार डिनर का एहतमाम। नाज़रीन, आपने हेडलाइंस जानी, अब बढ़ते हैं तफसीलात की जानिब। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की जानिब से इफ्तार डिनर का एहतमाम किया गया। सफीर पाकिस्तान रिजवान सईद शेख ने सदर डोनाल्ड ट्रंप की जानिब से दिए गए इफ्तार डिनर में शिरकत की। इस मौका पर अमरीकी सदर ने खिताब करते हुए मुस्लिम वोटर्स से इजहार तशक्कुर किया और कहा है कि मुस्लिम कम्युनिटी के साथ किए गए वादे पूरे कर रहे हैं। मशरिक़ वुस्ता में पायदार अमन के लिए भरपूर सिफारती कोशिशें जारी हैं। अमरीकी सदर का मजीद कहना था कि मुझे मुंतखब करने पर आपका शुक्रिया, मैं आपके साथ खड़ा रहूंगा। ट्रंप ने कहा है कि इफ्तार की ये रिवायत खुशियां बांटने और अमन का पैगाम देती है। हम दुनिया में अमन चाहते हैं। मक्का मुकरमा में रमज़ान मुबारक के आखिरी जुमे के मौका पर इमाम और खतीब मस्जिद अल हराम शेख डॉक्टर यासिर बिन राशिद अल दोसरी ने खुतबा दिया। इमाम हरम ने तकवा इख्तियार करने, अल्लाह की इबादत और इसकी खुशनुदी के लिए अमल करने की दावत दी और कहा है कि अल्लाह ताला ने रमज़ान मुबारक में रोज़े का हुक्म दिया ताकि ये रहमत और मगफिरत के नज़ूल का सबब बने। उन्होंने कहा है कि रमज़ान मुबारक ईमान की ताज़गी और तक़वियत समेत इस्तेकामत और तज़किया नफ्स का बेहतरीन मौका है। इमाम काबा ने कहा है कि रमज़ान में ज़कात और सदक़ात की अदायगी रोज़ेदार के लिए पाकीज़गी का ज़रिया है। ज़कात और सदका गरीबों के लिए खुराक की फ्राहमी, अल्लाह की खुशनुदी और कुर्बत का अजीम ज़रिया है। Helping Hand USA is a community that is guided by gratitude. A community that sees blessings beyond just tables. It's Muslims for humanity. Let's make this Ramadan a testament to the gratitude we all share. Join us to provide orphan support, healthcare, education and training, shelter and much more. Give your zakat today at hhrd.org/Ramadan. मेंबर पंजाब असेंबली और पार्लिमानी सेक्रेटरी चौधरी नईम इजाज साहब के एजाज में बहरिया फेज 7 में एक पुरतकल्लुफ़ इफ्तार डिनर का एहतमाम। रावलपिंडी की मशहूर सियासी और समाजी शख्सियात ने शिरकत की, जिनमें मेंबर कौमी असेंबली मलिक अबरार साहब, साबिक मेंबर कौमी असेंबली जावेद इखलास साहब, साबिक मेंबर इजाज उल हक साहब, मेंबर पंजाब असेंबली शौकत भट्टी साहब, मेंबर पंजाब असेंबली चौधरी इमरान इलियास साहब, मेंबर पंजाब असेंबली मलिक इफ्तिहार साहब, समाजी शख्सियत जफ़र सुपारी साहब और सुई गैस के आला अफसरान, जिनमें चीफ इंजीनियर सज्जाद खान साहब, इंजीनियर आसिफ साहब, चीफ सेल्स नवाज साहब, डिप्टी चीफ नईम जफ़र अब्बासी साहब, डिप्टी चीफ जाहिद साहब, रिकॉर्ड ऑफिसर चौधरी नासिर साहब, सीपी इंजीनियर जावेद साहब, इंजीनियर फैसल साहब, ऑडिट ऑफिसर चौधरी खालिद साहब, ब्रांच सेक्रेटरी तनवीर अब्बासी साहब, साबिक सदर सुई गैस राजा मुख्तार साहब, साबिक ब्रांच सेक्रेटरी चौधरी वहीद साहब, साबिक ब्रांच सेक्रेटरी मलिक ताहिर साहब, साबिक ब्रांच सेक्रेटरी राजा अजहर साहब, इंजीनियर नूर अली शाह साहब, SHO थाना रवात जाहिद ज़हूर साहब, मेंबर कैंट मलिक अमजद साहब, मलिक इमरान साहब, चौधरी शकूर साहब, अरशद कुरैशी साहब और हल्के के मुआज़्ज़ीन ने शिरकत की। मेंबरान कौमी और सूबाई असेंबली और मुआज़्ज़ीन इलाका ने बेहतरीन इफ्तार डिनर देने पर मलिक यासिर कयूम साहब का तहे दिल से शुक्रिया अदा किया। ये रात इबादत की रात है, कोशिश करें इन दिनों में जितनी इबादत कर सके करें। ताक रात रमज़ान का महीना मरने का महीना है जी, और इसमें हमें ये सीखना चाहिए कि सब्र, इस्तिकामत, सारे मोहब्बत और सबसे बड़ी बात यह है कि अपनी इस्लाह कर। मेरी तो हर अपनी रिक्वेस्ट होती है कि आज से अपनी इस्लाह कर लें, माशरा ठीक हो जाएगा। ये रमज़ान से भी यही सीखें कि हमने अपनी इस्लाह करनी है। जैसे गुनाहों की माफ़ी हम रमज़ान में मांगते हैं और हर चीज़ पर कंट्रोल करते हैं, ऐसे ही रमज़ान के बाद भी अगर करें तो माह रमज़ान जो है अपने इख्तिताम पजीर हो रहा है, इस महीने के हवाले से क्या पैगाम मिलेगा?
جی الحمدللہ جی میں رمضان کو پتہ ہے کہ ہفتوں کا مہینہ ہے اللہ تعالیٰ مسلمانوں کو موقع دیتا ہے عبادت کرنا لوگوں کی خدمت کرنا جو آپ کو عید کرنا ان سے خیال کرنا دعا کرنا اس میں دیکھیے آپ عید آنی ہے کہ اس کا شکرانہ دیکھیں جس طرح آپ جو اچھے خوشحال لوگ ہیں ان کا کام بنتا ہے کہ آپ کے جو پڑوسی ہیں جو آپ کے ارد گرد جو لوگ رہتے ہیں ان کا بھی خیال رکھیں ہم مسلمان ہیں ہمارا فرض بنتا ہے ساروں کا خیال رکھیں ساتھ لے کے چلیں اور الحمدللہ میں اگر آپ گورنمنٹ کے حوالے سے بات کریں گے تو پنجاب حکومت نے فرسٹ ٹائم ہمارا جو پہلے کرنا ہے اس کے اندر ہم نے سیٹ اپ سنبھالا ہے اور رمضان کے اندر اب سستا بازار ہی کسی طرف چلے جائیں جو پچھلے رمضان کا پیکیج اور اس کو دیکھ لیں زمین آسمان کا فرق ہے ہم الحمدللہ مہنگائی کو بڑا ہم نے کنٹرول کیا ہے لوگ بڑے خوشحال ہیں اور انشاءاللہ مزید ہماری کوششیں مزید اس کو بہتر کریں تھینک یو سو مچ سر جی سال خان ملک صاحب رمضان کے حوالے سے کیا پیغام دیں گے لوگوں کو سر واجی پیغام یہی ہے کہ الحمدللہ سب سے پہلے کہ رمضان شریف کا مہینہ ہمیں نصیب ہوا سب مسلمانوں کو بڑا اچھا گزرا آسانی سے گزرا پیغام یہی ہے کہ اس پر عمل کرنا چاہیے اور رمضان کے جو قواعد ہیں وہ پورے کرنے چاہیے اور لوگوں کو اس سے جو جائز میں مہنگائی کی سستا ہونا چاہیے کیونکہ اللہ کا حکم ہے کہ چیزیں سستی ہونی چاہیے اللہ تعالیٰ اس ملک کی خیر کرے اور ہم سب کی دعا ہے جیسے صاحب نے فرمایا کہ ہم نے اپنا کافی رمضان کا پیکج دے دیا ہے پہلے سے بہتر تو اللہ تعالیٰ اس ملک کی اچھائی کرے اور بہتری کرے ہماری تو یہ تھینک یو سر تھینک یو یہ سب کیا کہیں گے رمضان کے حوالے سے کیا پیغام دیں گے عوام کو یہ جو برکتوں والا رحمتوں والا اور گناہوں کی معافیوں والا مہینہ تھا یہ مہینہ ہم سے عقیدہ ہو گیا ہے میری تو یہی دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں یہ مہینہ بار بار یہ مہینہ نصیب کروائے اور ساتھ ہی یہ ہے کہ بھائی چارہ ابھی عید آنے والی ہے میری تمام پاکستانیوں دوستوں بھائیوں سے یہ گزارش ہے کہ اپنے پڑوس میں قریب میں کوئی غریب مسکین لوگ ہیں ان کو اپنی عید میں شامل کریں اور اپنی خوشیوں میں ان کو اپنے ساتھ رکھیں تھینک یو سر تھینک تو ساتھ کا مہینہ ہے اللہ پاک تمام دوستوں پہ اور اس ملک پہ اپنی رحمت و کرم تھینک یو بات ہے پکڑی دینی ہو جاتی ہے اب کیا سمجھے پورا سال ہمیں ایسا ہی بات ہے پکڑی دینی ہو جاتی ہے اب کیا سمجھے پورا سال ہمیں ایسا ہی رمضان کو اس چیز کا درد دیتا ہے کہ معاشرے کے اندر پیار اور سکاج صبر اور غریبوں کا خیال رکھنا اللہ تعالیٰ کا حکم ہے اپنے نظر ہو جائے والے تو آج تو رمضان الاسلام کے آخری مراحل میں آج تیسویں رات ہے عبادت کی رات ہے اللہ تعالیٰ ہم سب کو توفیق دے کہ جو روزے کی جو روح ہے اسلام کی جو میسج ہے اس کے مطابق اللہ تعالیٰ ہمیں عمل کرنے کی کوشش کرنا ہے غریبوں ناکاروں بیواؤں بیمار بات کرنے کی اللہ تعالیٰ ہمیں عجیب توفیق عطا فرمائے اور رمضان اللہ کی مہربانی سے بہت اچھا گزرا ہے اور خیر خیریت سے یہ بھی گزرے یہی میں تھینک یو سر دیسی اردو ٹی وی سے فضل اتنا ہی مزید اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے دیسی اردو ٹی وی You came to this country for a brighter future for you and your loved ones. You've made it this far. Now it's time to become a citizen. With citizenship, you gain the right to vote, access to federal jobs, the ability to keep your family closer, and the freedom to travel with a U.S. passport. These are just a few of the benefits waiting for you when you become eligible. We're here to help you through the process with free resources and personalized guidance. Together, we can make it easier. Get started at becomeacitizentoday.com.